अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आप सब से मैं ये गुजारिश करती हूँ कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा और इसके साथ साथ बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा ताकि हमारी हर आने वाली वीडियोस आपको फ़ौरन नोटिफिकेशन बार में मिल जाए और आपको हमारी कोई भी वीडियो तलाश करने की ज़रूरत पेश ना आए। नाज़रीन, आज का हमारा मौजू है औरतें ज़िंदगी का सबसे हसीन सरमाया है। इसकी कुदरत की निशानियों में से एक निशानी ये है कि उसने तुम्हारे लिए तुम्हारी ही जिन्स की औरतें पैदा की ताकि तुम उनकी तरफ माइल होकर सुकून हासिल करो और तुम्हें मोहब्बत और मेहरबानी पैदा कर दी। सिनफ़े नाजुक में महज इंसानियत और उसमें गालिब और ज़ाहरी शक्ल सूरत को नए सिरे से जन्म नहीं दिया, बल्कि शेर मादर के साथ उसके बदन में जाज़ब होकर उनसे मोहब्बत और जज्बाए तारुफगी को उसके नस नस में बसा रखा है, जिसमें अल्तफ़ात तबस्सुम की खदुखाल और इशारों में आदमियत का मफ़हूम इस तरह सिखाया है कि लड़कपन की गफलत को बदल कर उसकी जगह साफ बयानी और कमाल को रखा है। यही नहीं कि आखिर वो कौन है जिसने शबाब में मर्दानगी को संवारा, जिसने दुरुस्तगी की जगह होशमंदी और शराफत को पैदा किया, वहशत को मोहब्बत मुसरत से बदल दिया, खुदगर्जी और अनाड़ियत की जगह सैरो चश्मी और कुर्बानी का जज्बा उजागर किया, लापरवाही की बजाय ताल्लुक़ और इस्तवारी का दर्स दिया। वो कौन है जिसने आगाज़ ज़िंदगी से तहज़ीब और शाइस्तगी का वो सबक पढ़ाया जिससे ज़िंदगी के सरबस्ता राज खुल गए, जिसने फूलों को हुस्न जमाल अता किया, शाखों को लचकने और बल खाने का अंदाज सिखाया, जिसने दामन को और उसके सिलसिलों को राना और दिल फरेब बनाया, जिसने टीलों और चोंटों को शदाबी बख्शी। कौन है जिसके लिए जा बजा उभरे हुए टीले, उदास शहराएं और बंजर इलाके रंगो नूर में नहा गए, जहाँ ज़िंदगी का एक एक रंग है, अगरचे सचमुच की ज़िंदगी और उसका रंग नहीं, बस ये यादें ही यादें हैं। वो कौन है जिसने परिंदों के शोर, तारों की सरगोशी और कटोरों और झीलों की थपेड़ों की ज़बान समझी। वो कौन है जिसकी बदौलत इंसान नौ के लिए सचमुच रश्क का जवाज़ बने। आखिर वो कौन सी सहारा है जिसने कोमल शबाब को अपने दस्ते नाजुक के बाकमाल उंगलियों से मस किया और उसके नतीजे में नामवर और बाकमाल जानबाजों ने आंखें खोली, जिनके हाथों से ज़िंदगी ने अंगड़ाई ली, नए सिरे से सरगर्मी और मोहब्बत हंगामा बरपा हुआ, हौसलों और उमंगों में बहार आई, लम्हा ब लम्हा और नस्ल दर नस्ल हकाइक पर गिरफ्त मौजूद हुई। ये सब कुछ हमारे अंदर आखिर किसने दिखलाया, भला जिस्मानी जज्बा के अलावा? ये कौन हो सकता है जो अपने कद ज़ेबा, रुखों रोशन, दिल फरेब और हसीन व जमील आरज़ुओं के साथ हमारे सामने जलवा गर हुई? वो कौन सी ज़ात है जिसने आगाज़ से मौजूद मर्दों की तकदोई और सख्ती को इस कदर नरम कर दिया कि उससे ज़्यादा नरमी और सुबकबारी भला क्या हो सकती है? हाँ, वो कौन सी ज़ात हो सकती है जिसने मर्दों के सामने इज़्ज़त व एहतराम, अज़मत व शराफत के माकूल को सख्त जाँ बनाकर पेश किया कि मौत और तबाही उसके सामने बेमानी होकर रह गई। हाँ, इस रास्त और बाखुश तबक के अलावा वो कौन सी ज़ात हो सकती है जिसने मर्दों के अंदर मौजूद खैर खूबी, ताजगी और अनोखी और बाकमाल फितरी एक जौहर को सरगर्म अमल किया? वो ज़ाते गरामी जो मर्दों की आगोश में पहले बतन थी और इसी वजह से वो दिल से चाहता है, और क्यों ना हो, हकीकी नस्वानियत और सच्ची नस्वानी तबका का ये एक खाका है। निस्वानी महज
جسم کا نام نہیں۔ نسوانیت ابتدا سے ہی بے لوث محبت، حسن و جمال، رعنائی، آراستہ اور شائستہ جذبات اور معزز استوار تعلق کی جیتا جاتا مجسمہ ہے۔ اور اگر کسی سادہ اور باکمال انسان کے لیے ممکن ہو کہ انسان کی یہ ابتدائی کسی مجسم میں عورت کی بجائے پیش ہونے کی مناسب پیغام یا دلچسپ صورت میں پیش ہو تو شاید وہ یہ ایسا کر سکے، لیکن پھر بھی اس کی حیثیت ایسی ہوگی کہ سخت پیاسے کو خالص اور صاف پانی کی بجائے پھلوں کا نچوڑتا ہوا رس پیش کیا جائے۔ کیا وہ اس سے سیر ہوگا؟ ہرگز نہیں۔ تب اگر کسی ماہر فن نے اپنے فن کے ذریعے انسانیت کے محض جسمانی پہلو کو اجاگر کرنا سمجھا اور اس کی روح کو باقی نہ رکھا تو اس کے جنسی رویوں پر روشنی پڑ سکے گی، جبکہ جسمانیت اس سے زیادہ رنگین ہے اور اس سے نیچے اتر کر فنکار نے محض جسمانی قوتوں کو مد نظر رکھا، لیکن کمزور میلان یا فنی رجحان کی ماند پڑنے کی وجہ سے اس پر بھی کلی توجہ نہ دے سکا۔ جہاں نسوانیت حسن و جمال، نرمی، شفقت اور میل و محبت کے ساتھ مجسم پائی جاتی ہے، جہاں چہرے کی خد و خال اور نظروں اور ہونٹوں کا تبسم غرض ایک ایک چیز میں اخلاق سے متوسط ہوتی ہے۔ سب سے پہلے اللہ کی ذات وہ پاک ذات ہے جس نے حسن جمال کو پیدا کیا اور جو خوبصورتی کو پسند کرتا ہے۔ یہ آیت کریمہ ایک اونچے اور بلند مفہوم کی طرف اشارہ کرتی ہے اور بتاتی ہے کہ عورت اور مردوں کے درمیان تعلق محض اس قدر نہیں کہ وہ ایک ساتھ ایک جگہ سوتے ہیں، بلکہ ان کا آپس کا تعلق اور میل ملاپ اور محبت کا تعلق ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ میں عورتیں خواہ کتنی ہی خوبصورت کیوں نہ تھیں، اور خصوصاً حضرت عائشہ سے آپ بے حد محبت کرتے تھے، لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ انتہا درجہ کی محبت آپ نے صرف باری تعالیٰ کے لیے رکھ چھوڑی۔ یہ روایت صحیح ہے کہ آپ نے فرمایا، روئے زمین میں اگر کسی کو میں نے دوست بنایا تو ابو بکر کو دوست بنایا۔ ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ تمہارا یہ ساتھی صرف اللہ کا دوست ہے، اور یہ جو آپ نے فرمایا کہ تمہاری دنیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کی اور چیزوں کی نسبت اللہ پاک نے ان دو چیزوں کو میری نظر میں پسندیدہ بنایا۔ ان میں ایک چیز فوری طور پر راحت پہنچاتی ہے اور دوسری چیز آگے چل کر تقرب کا ذریعہ بنتی ہے۔ رہی عورتیں تو وہ گھروں کا چراغ ہیں، گھر بساتی ہیں، محبت قائم رکھتی ہیں، بچے پیدا کرتی ہیں، اور یہی ان کی سب سے بڑی فضیلت ہے۔ رہی خوشبو تو وہ دلوں میں نشان پیدا کرتی ہے، معزز، اور اسی طرح نماز سے آنکھوں کو ٹھنڈک اور دل کو سکون ملتا ہے۔ نہ چیز بندہ اپنے پروردگار سے خوشنودی حاصل کرتا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کے کافی سوالوں کے جواب آپ کو مل گئے ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ ہماری پوری ویڈیوز دیکھنے کے لیے بہت شکریہ۔ ہماری ویڈیوز کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔